अहादीस सुनना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह पाक ने मेरी आपकी बल्कि सारी दुनिया के सारे इंसानों की पूरी कामयाबी अपने दीन के अंदर रखी है। दीन आएगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मुबारक मेहनत से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक मेहनत में सबसे पहले कलमे की मेहनत थी, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलमे के मानी है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। कलमे का मकसद अल्लाह खालिक हैं, अपनी कुदरत से खालिक हैं। अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह मालिक हैं, अपनी कुदरत से मालिक हैं। अल्लाह पाक राज़िक हैं, अपनी कुदरत से राज़िक हैं। ऐसे ज़बरदस्त खालिक के बग़ैर नक्शे के इतने बड़े आसमान को बनाया, एक नहीं बल्कि 7 आसमानों को बनाया। अल्लाह पाक कुरान पाक में फ़रमाते हैं, अल्लज़ी ख़लक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमानि मिन तफ़ावुत फ़र्जिअल बसर हल तरा मिन फ़तूर, कि तुम्हारी नज़र जो है थक कर वापस आ जाएगी, लेकिन तुम इस आसमान के अंदर कोई नुक्स तलाश नहीं कर सकते। ऐसी ज़बरदस्त खालिक ज़ात। अल्लाह पाक से सब कुछ होने का यकीन और अल्लाह पाक के हुक्म के बग़ैर मखलूक से कुछ न होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों पर चल कर दोनों जहानों की कामयाबी का यकीन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों से हट कर दोनों जहानों की नाकामी का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। ये इतना फजीलत वाला कलमा है कि जो शख्स 100 मरतबा रोज़ाना इसको पढ़ेगा, अल्लाह पाक क़यामत के दिन उसको ऐसे उठाएंगे जैसे 14वीं रात का चाँद होता है। कलमे के बाद सबसे बड़ा हुक्म जो है नमाज का है। नमाज दीन का सतून है, नमाज जन्नत की कुंजी है, नमाज मोमिन की मिनाज है, नमाज शैतान का मुंह काला करती है। नमाज का दर्जा इंसान के साथ ऐसा है जैसे इंसान के अंदर जिस्म के अंदर सर का दर्जा है। हदीस का मफ़हूम है, जो शख्स 40 दिन तक तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ता है, अल्लाह पाक उसको 2 परवाने अता फरमाते हैं, एक जहन्नम से छुटकारे का और दूसरा नफाक से बरी होने का, यानी मुनाफिक होकर नहीं मरेगा। एक और हदीस का मफ़हूम है कि जो शख्स 5 वक्त बाजमात नमाज अदा करता है, अल्लाह पाक उसको 5 इनाम देते हैं, एक दुनिया में और 4 मरने के बाद। दुनिया में सबसे पहले उसकी रिज़्क़ की तंगी दूर कर दी जाती है। नंबर 2, अज़ाब कब्र हटा दिया जाता है, अमाल नामा दाएँ हाथ में दिया जाएगा और पुल सिरात से बिजली की तरह गुजर जाएगा और बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। एक और हदीस का मफ़हूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 5 वक्त नमाज़ पढ़ता है, अल्लाह पाक का वादा है कि उसको अपनी ज़िम्मेदारी पर जन्नत में दाखिल करेंगे, और जो इन नमाज़ों का अहतमाम न करे, अल्लाह का उससे कोई वादा नहीं, चाहे उसको बख्श दें या माफ़ करें या अज़ाब दें। नमाज के बाद सबसे बड़ा हुक्म जो है वो इल्म का है। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर इतना फ़र्ज़ है कि उसे हलाल हराम, पाकी नापाकी, जायज़ नाजायज़ का पता चल जाए। इल्म का मतलब है कि पहचानना, हाल के इल्म को जानना। इल्म रास्ता है और ज़िक्र उसकी रोशनी है। हदीस का मफ़हूम है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। जो शख्स कुरान पाक की एक आयत सीखता है, 100 रकात नमाज नफल से अफजल है। जो इल्म का एक बाब सीखता है, वो 1000 रकात नमाज नफल से अफजल है। हदीस का मफ़हूम है कि क्या आलिम और जाहिल बराबर हो सकते हैं। एक और हदीस का मफ़हूम है कि आलिम का सारी रात का सोना और आबिद का सारी रात इबादत करना, आलिम का सोना जो है वो अफजल है। एक और हदीस का मफ़हूम है कि जो शख्स अपने बच्चे को हिफ़्ज़ कराएगा, एक बाअमल हाफिज़ जो है वो 10 ऐसे शख्सों के जहन्नम से बरी कराएगा जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी। ज़िक्र करने वाला ज़िंदा की मिसाल है और ज़िक्र ना करने वाला ज़िंदा भी मुर्दा की मिसाल है। हदीस का मफ़हूम है कि दिलों को ज़ंग लग जाता है, जैसे लोहे को ज़ंग लग जाता है। तो सहाबा ने पूछा कि इससे खलासी की क्या सूरत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का ज़िक्र करने से दिल साफ़ हो जाता है। 3 तस्बीहात, तीसरा कलमा, दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार, जो शख्स इसकी कसरत करेगा, अल्लाह पाक उसको क़यामत के दिन ज़ाकिरीन में से उठाएंगे। जन्नत के 8 दरवाज़े हैं, एक उसमें से मखसूस ज़ाकिरीन के लिए हैं। ज़ाकिरीन उसमें हंसते हुए दाखिल हो जाएंगे और अपना हक़ दबाकर मुसलमान भाइयों का हक़ अदा करने वाले बन जाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मुबारक इखलाक से लोगों से पेश आने वाले बन जाएँ। यह है इकराम मुस्लिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छे अखलाक वाला दिन भर रोज़ा रखने वाला और रात भर नफले पढ़ने वालों से आगे निकल जाएगा। एक और हदीस का मफ़हूम है कि जो शख्स किसी बीमार भाई की आयादत के लिए जाता है, अगर सुबह को जाएगा तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करते हैं।
اگر شام کو جائے گا تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ تم میں سے بہترین تمہارے گھروں میں سب سے بہترین گھر وہ ہے جس کے اندر ایک یتیم بچہ ہو اور اس کی اچھی پرورش ہو رہی ہے، اور بدترین گھر وہ ہے جس کے اندر یتیم بچہ ہو، اس سے برا سلوک کیا جا رہا ہو۔ جو شخص یتیم بچے کے سر پہ ہاتھ رکھے گا، اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے اللہ پاک اس کے بقدر جو ہے اس کو نیکیاں عطا فرماتے ہیں۔ ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص کسی مسلمان بھائی کی جائز حاجت کے لیے چلے پھرے، کام ہو نہ ہو، اللہ پاک اس کو جو ہے 10 سال کا جو ہے نفلی اعتکاف کا اجر عطا فرماتے ہیں، اور 3 خندقیں جو ہے جہنم سے دور فرماتے ہیں۔ ایک خندق کا فاصلہ زمین سے آسمان کے برابر ہے۔ اور جو کام بھی کیا جائے خالص اللہ کی رضا کے لیے کی جائے، اخلاص نیت، کہ دل کے اندر نیت یہ ہو کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ اخلاص والے ہدایت کے چراغ ہیں، اللہ پاک اس سے بڑے بڑے فتنوں کو دور فرماتے ہیں۔ بنی اسرائیل کے اندر قحط پڑا ہوا تھا، ایک شخص جا رہا تھا، اس نے دیکھا کہ ایک ریت کا ٹیلہ ہے بہت بڑا، تو اس نے دل میں نیت کی کہ یا اللہ اگر یہ آٹا ہوتا تو میں تیری مخلوق میں تقسیم کر دیتا۔ اللہ پاک نے وقت کے نبی پر وحی کی کہ ہم نے اتنا اجر اس کے اعمال نامے میں لکھ دیا کہ جو کام بھی کیا جائے خالص اللہ کی رضا کے لیے، اخلاص سے جو کام کیا جائے گا وہ تھوڑا بھی بہت زیادہ ہو جائے گا۔ اس لیے میرے بھائی دوستو، جو کام بھی کریں، روزہ رکھیں، نماز پڑھیں، صدقہ دیں، دل میں نیت یہ ہو کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ اور دکھلاوے کے لیے بڑے سے بڑا عمل کریں گے، وہ الٹا قیامت کے دن جو ہے پکڑ کا باعث بنے گا۔ قیامت کے دن اللہ پاک فرمائیں گے، مفہوم ہے کہ جس شخص نے جو عمل جس کے لیے کیا وہ اسی سے اس کا بدلہ لے لے۔ تو جو کام جو ہے اللہ کے لیے کیا ہوگا تو اللہ پاک اس کا اجر عطا فرمائیں گے۔ اور دعوت تبلیغ کہ خود بھی اچھے عمل کرنا اور دوسرے کو بھی اچھے عمل کرنے کی تلقین کرنا، خود بھی برائی سے بچنا اور دوسروں کو بھی برائی سے بچنے کی تلقین کرنا۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتے ہیں، مفہوم ہے کہ تم بہترین امت ہو، لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گئے ہو، اچھی باتوں کا حکم کرتے ہو، بری باتوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ ایک اور جگہ مفہوم ہے کہ کہہ دیجئے کہ یہ ہے میرا راستہ، بلاتا ہوں لوگوں کو اللہ کی طرف، میں اور جتنے میرے ماننے والے ہیں۔ ایک اور جگہ اللہ پاک فرماتے ہیں، مفہوم ہے کہ تمہیں ایک جماعت ضرور ایسی ہونی چاہیے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے۔ اللہ کے راستے کی ایک شام اس کے علاوہ کی 1000 شاموں سے بہتر ہے۔ اللہ کے راستے کی ایک گھڑی گھر کی ساری زندگی سے افضل ہے۔ تو میرے بھائی دوستو، اللہ کے راستے کے اندر جو شخص نکلتا ہے، پہلے قدم پر اس کے سارے گناہ معاف فرما دیے جاتے ہیں۔ اور میرے بھائی دوستو، اللہ کے نبی نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر فرمایا کہ اے میرے صحابہ، میں نے آپ تک اللہ کا پیغام پہنچا دیا۔ صحابہ نے فرمایا کہ پہنچانے کا حق ادا کر دیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، مفہوم ہے کہ اللہ، یا اللہ تو گواہ رہنا، یا اللہ تو گواہ رہنا۔ 3 دفعہ شہادت کی انگلی آسمان کی طرف کر کے اللہ کے نبی نے کہا کہ غائبین تک یہ پہنچانا تمہارا کام ہے۔ غائبین کون تھے میرے بھائی دوستو؟ ہم اور آپ اور قیامت تک آنے والا ہر شخص جو ہے۔ تو اس کام دین کو جو ہے پوری دنیا تک پہنچانا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس پہ یہ فرض ہے کہ خود بھی اچھے عمل کرنا اور دوسروں کو بھی اچھے عمل کرنے کی تلقین کرنا۔ تو اس کے لیے جو ہے جو بھی کام ہے وہ سیکھ کے آتا ہے۔ دین جو ہے، دین بھی بغیر سیکھے نہیں آتا۔ اس کے لیے اس کو سیکھ کے جو کرے گا تو وہ ٹھیک ہوگا میرے بھائی دوستو۔ اس کو سیکھنے کے لیے 4 ماہ ہیں، 4 ماہ لگا کر اس کام کو سیکھنا، اور ساری زندگی جیسے صحابہ کرام نے دین کو مقصد بنا کر زندگی گزاری، ہم بھی دین کو مقصد بنا کر زندگی گزاریں گے تو اللہ پاک ہمارا بھی صحابہ کرام کے ساتھ حشر کریں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی